चेयरमैन तहरीके इंसाफ के लिए मुश्किलात अभी थमी नहीं, शुरू हुई हैं। आला अदालत में सीनियर वकील अब्दुल रज़ाक शर के कत्ल का मुकदमा, इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत में दहशतगर्दी के 3 मुकदमात और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तोशाखाना केस की समाअत। साबिक वजीर आजम को बैक वक्त कई संगीन मुकदमात का सामना है। आज सीनियर वकील अब्दुल रज़ाक शर के कत्ल के सिलसिले में बड़ी पेशरफ्त हुई। सुप्रीम कोर्ट ने कत्ल के इस मुकदमे में साबिक वजीर आजम को नामजद करने के खिलाफ तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने अपनी दरख्वास्त में कत्ल के मुकदमे में FIR दर्ज करने और वारंट गिरफ्तारी मनसूख करने की इस्तदा की थी। दरख्वास्त में 15 जून के हाई कोर्ट के हुक्म के खिलाफ अपील करने की इजाजत तलब की गई थी और केस को मनसूख करने की इस्तदा की थी। उन्होंने जस्टिस एजाजुल अहसन और जस्टिस आयशा मलिक पर मुश्तमिल आज 2 रुकनी बेंच ने मुकदमे की समाअत की और चेयरमैन PTI के वकील लतीफ खोसा ने वकील अब्दुल रज़ाक शर के कत्ल का मुकदमा पढ़ के सुनाया और कहा कि मकतूल वकील अब्दुल रज़ाक शर के बेटे ने इमरान खान के खिलाफ दहशतगर्दी की दफात के तहत मुकदमा दर्ज करवाया। लतीफ खोसा की जानिब से इसरार किया गया कि उनके मौक्कल की जान को खतरा है। जस्टिस एजाजुल अहसन ने रिमार्क्स दिए कि मजीद रिलीफ चाहिए तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से दरख्वास्त कर लीजिए। लतीफ खोसा ने कहा कि चीफ जस्टिस से हम मिलते हैं तो हमारे खिलाफ खबरें लग जाती हैं, जिस पर जस्टिस एजाजुल अहसन ने जवाब दिया कि चीफ जस्टिस से मुलाकात के लिए अटॉर्नी जनरल को साथ ले जाया करें। सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ हुक्म इम्तना और अबूरी जमानत देने की इस्तदा मुस्तरद करते हुए सरकारी वकील से मुकदमे की तफसीलात तलब कर ली हैं। अब्दुल रज़ाक शर को 6 जून को क्वेटा के एयरपोर्ट रोड पर नामालूम हमरा आवरों ने गोली मारकर कत्ल कर दिया था। मकतूल वकील के बेटे ने तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया था, जिसमें इल्जाम लगाया गया कि उनके वालिद को साबिक वजीर आजम के कहने पर कत्ल किया गया और इस बात की निशानदही करते हुए उनके वालिद ने PTI के सरबराह के खिलाफ आइन के आर्टिकल 6 के तहत एक और दरख्वास्त दायर की। दरख्वास्त में जोर दिया गया कि कत्ल की वारदात में उन्हें साबिक वजीर आजम और जमात के दीगर अफराद के मुलव्विस होने का पुख्ता यकीन है। साबिक वजीर आजम के खिलाफ कत्ल का यह मुकदमा संगीन नौयत की तरफ बढ़ रहा है। दूसरा बड़ा मुकदमा तोशाखाना से मुतल्लिक है, जिसका 8 सफ़ात पर मुश्तमिल तफसीली फैसला आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सुना दिया गया है। अदालत ने अपने तफसीली फैसले में लिखा है कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त मुस्तरद करने का ट्रायल कोर्ट का फैसला कलअदम करार दिया जाता है। अदालत ने अपने फैसले में लिखा है कि फ्रीकैन के दलाइल से जाहिर है कि ट्रायल कोर्ट ने तफसीलात में जाए बगैर फैसला दिया। ट्रायल कोर्ट के फैसले में मरकजी कानूनी मसाइल हल हुए बगैर ही रह गए। मुनासिब होगा कि ट्रायल कोर्ट दरख्वास्त पर दोबारा दलाइल सुनकर फैसला करे। अदालत ने फैसले में यह लिखा है कि केस की ऑथराइजेशन समेत 8 सवालात के जवाब जानना जरूरी है। ट्रायल कोर्ट ने कम वजूहात के साथ दरख्वास्त मुस्तरद की। अहम कानूनी सवालात और इशूज हल तलब रहे। अदालत ने हुक्म दिया कि ट्रायल कोर्ट 7 दिन में तोशाखाना केस में चेयरमैन PTI की दरख्वास्त पर फैसला करे। ट्रायल कोर्ट के 5 मई फैसले के खिलाफ चेयरमैन PTI की दरख्वास्त मंजूर की जाती है। ट्रायल कोर्ट ने तहरीक इंसाफ की तोशाखाना केस नाकाबिल समाअत करार देने की दरख्वास्त मुस्तरद की थी। नाजरीन, दरख्वास्त में कहा गया था तब कि सेशन कोर्ट तोशाखाना केस में जो फौजदारी कार्रवाई का केस चला रहा है वो केस काबिल समाअत ही नहीं है। तकनीकी बुनियादों पर एतराजात उठाए गए थे कि इलेक्शन कमीशन ने ये शिकायत दर्ज कराई कि जबकि वो मजाज अथॉरिटी ही नहीं, और अगर मजाज अथॉरिटी शिकायत दर्ज कराए तो ही सेशन कोर्ट को ट्रायल का इख्तियार है। दिलचस्प बात यह है नाजरीन कि गुज़िश्ता रोज ही साबिक वजीर आजम ने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर अदम एतमाद का इजहार किया था और तोशाखाना केस दूसरे बेंच को मुंतकिल करने की पिटीशन दायर की थी, और आज टेम्पररी ही सही ये रिलीफ उनको जरूर मुहैया की गई है। और आज ही के दिन साबिक वजीर आजम की तीसरी बड़ी पेशी इंसदादे दहशतगर्दी अदालत में हुई। इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत में चेयरमैन PTI के खिलाफ 3 केसेस की समाअत हुई। ATC ने PTI चेयरमैन की दहशतगर्दी के 3 मुकदमात में अबूरी जमानत में 10 जुलाई तक तौसी कर दी है और उन्हें शामिल तफ्तीश होने की हदायत दी है, जबकि 5 लाख रुपए मचलकों के एवज PTI चेयरमैन की तोशाखाना नैब केस में 13 जुलाई तक अबूरी जमानत मंजूर कर ली गई है। सियासी मुस्तकबिल, रियासत की बदएतमादी, कत्ल समेत कई संगीन मुकदमात हैं जो साबिक वजीर आजम को जिनका सामना है, और बहुत से दरिया हैं जो अभी उन्होंने अबूर करने हैं। लेकिन इसके ऐन बीच में हुकूमत वक्त के नेफेरियस डिजाइन जो हैं देर ऑल्सो टचिंग न्यू हाइट्स। हुकूमत ने सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी की मुल्क में गैर मौजूदगी का भरपूर फायदा उठाया है। सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी कल तक हज की अदायगी के लिए बैरून मुल्क थे। उनकी जगह चेयरमैन सेनेट साबिक संजानी कायम मकाम सदर, हुकूमत ने कायम मकाम सदर मुमलिकत के दस्तखत करदा ऑर्डिनेंस के जरिए कौमी एहतसाब ब्यूरो के कानून में रात गए मजीद तरमीम कर दी हैं, जिसके बाद नैब को अदम ताउन पर मुश्तबा अफराद को हिरासत में लेने की इजाजत भी मिल गई है। वारंट गिरफ्तारी जारी करने की इजाजत मिल गई है। साबिक संजानी के दस्तखत करदा नोटिफिकेशन में यह भी कहा गया है कि समरी के पैरा 6 में वजीर आजम का मशवरा मंजूर करते हुए जो है उन्होंने मजीद निस्फ शब में जब ये दस्तखत किया, जिसको मिडनाइट ऑर्डिनेंस कहा जा रहा है, जिस्मानी रिमांड की मुद्दत में भी 15 रोज
جو ہے اس میں ایکسٹینشن دے دی گئی اور 30 روز تک اس کو ایکسٹینڈ کر دیا گیا ہے، جبکہ اٹس جسٹ فینٹاسٹک، کیونکہ یہی موجودہ حکومت تھی جو اپوزیشن میں رہتے ہوئے قومی احتساب آرڈیننس 1999 میں کی گئی حالیہ ترمیم کے تحت جسمانی ریمانڈ کی مدت 90 روز سے کم کر کے 14 روز اس نے کر دی تھی، اور کیونکہ ایک ٹائم سفر کیا تھا انہوں نے خود بینگ ان اپوزیشن، لیکن قومی اسمبلی کا اجلاس جب جاری ہوتا ہے تو صدارتی آرڈیننس جاری نہیں کیا جا سکتا. یہی وجہ ہے کہ اس سے قبل قومی اسمبلی اجلاس کو ملتوی کر دیا گیا اور یہ آرڈیننس رات گئے جو ہے اس کو نکال دیا گیا، جاری کر دیا گیا. گزشتہ برس ذہن میں رکھیے جون 2022 میں یہی موجودہ اتحادی حکومت نے نیب آرڈیننس میں 27 اہم ترین ترامیم متعارف کروائی تھیں، لیکن صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے اس کی منظوری نہیں دی تھی، اور منظوری نہ ملنے پر بل کو پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں منظور کر لیا گیا تھا اور بعد میں اسے نوٹیفائی کر دیا گیا تھا. اور بل منظور ہونے کے بعد نیب نے تحریک انصاف اور پی ڈی ایم حکومتوں میں نیب آرڈیننس میں کی گئی ترامیم سے فائدہ اٹھانے والوں کی فہرست سپریم کورٹ میں پیش کی تھی. نیب کی جانب سے سپریم کورٹ میں جمع کرائی گئی رپورٹ میں بتایا گیا تھا کہ حالیہ نیب ترامیم سے وزیر اعظم شہباز شریف، سابق وزیر اعظم نواز شریف اور سابق صدر آصف علی زرداری نے فائدہ اٹھایا ہے. نیب ترمیم سے فائدہ اٹھانے والوں میں آصف علی زرداری صاحب کے قریبی ساتھی انور مجید اور ان کے صاحبزادے بھی شامل ہیں، amongst many others in the government right now. گزشتہ برس 31 اگست کو پھر سابق وزیر اعظم نے حکومت کی جانب سے نیب ترمیم کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا. یہ مقدمہ اب بھی ایز وی اسپیک اعلی عدالت میں زیر سماعت ہے. تحریک انصاف کی جانب سے دی گئی درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ ترمیم کرنے والوں نے اپنی ذات کو بچانے کے لیے نیب قانون کا حلیہ ہی بدل دیا ہے، سیلف سرونگ لیجسلیشن سو ٹو سے. لیکن یہ ہمارے نظام کا المیہ ہے ناظرین کہ جن بلند و بالا ایوانوں میں قانون بنائے جاتے ہیں انہی ایوانوں کی دیواروں میں قوانین کو چنوا دیا جاتا ہے. ضرورت پڑنے پر قوانین کی شکل بگاڑی جاتی ہے اور قوانین کی اصل روح مسخ بھی بآسانی ہو جاتی ہے. موجودہ دور حکومت میں ایک نیب چیئرمین ضمیر کی آواز سننے پر گھر چلے گئے. سابق چیئرمین نیب آفتاب سلطان نے یہ کہتے ہوئے استعفیٰ دیا کہ کچھ چیزیں کرنے کا کہا جاتا ہے بار بار جو میرے لیے ناقابل قبول ہیں. نیب سیاسی نظام کے اس پہلو کی زندہ مثال ہے کہ جہاں صرف چہرے بدلتے ہیں مگر کام ایک ہی لیا جاتا ہے. ہمارے ہی پروگرام میں سابق چیئرمین نیب شاہد عزیز موجود تھے، وہ مشرف دور کے نیب چیئرمین تھے. اس ادارے کو تب کس طرح پولیٹیکلی یوز کیا جاتا تھا، احوال سن لیجیے. انہوں نے کہا کہ میری حکومت میں کچھ ایسے لوگ ہیں جن کی کوئی کرپشن کی پرانی داستانیں ہیں، جن کو اگر تم اس وقت چھیڑو گے تو میری گورنمنٹ ڈی اسٹیبلائز ہو جائے گی، اکانومی کولیپس ہو جائے گی اور غریب آدمی کا اس ملک میں بہت نقصان ہوگا، تو تم الیکشن تک ان چیزوں کو مت چھیڑنا. ایک فیصل صالح صاحب کا نام بھی لیا. پھر انہوں نے نواز شریف صاحب کے کیسز کو نہیں کھلنے دیا. سیاسی جو ہے انسٹیبلٹی آئے گی تو اس کو بھی ابھی چھوڑ دیں جی، اور آپ کو چھوڑنا پڑا. جی ہاں. دہائیاں گزری، نیب کا تعارف یہی رہا. دلچسپ بات یہ کہ سیاسی جماعتوں نے نیب کو پاؤں کی نوک پر بھی رکھا، سر آنکھوں پر بھی اٹھا کر رکھا، مگر نیب کا تعارف نہ آج بدلا نہ کل. چیئرمین نیب کی کیا حیثیت ہے، اس کی کیا مجال ہے کہ وہ میرے پر کیسز بنوائے یا دوسرے کے کیسز بنوائے. ایک نیب اس کو اپنا کام زیادہ ذمہ داری کے ساتھ کرنا چاہیے. عزتوں کو اچھالنا، ناجائز کیسز کے اوپر ان کو پکڑنا اور پھر کام نہ کرنے دینا بات ٹھیک نہیں ہے. اس طرح سے ملک کے کام نہیں چلتے. نیب ایک بڑا کرپٹ ایک آؤٹ فٹ ہے. نیب کالا قانون ہے. صرف اپوزیشن کی 2 جماعتیں رہ گئی ہیں، اب نیب صرف ان کا احتساب کرے گی. یہ نیب کا قانون تو پرویز مشرف بنا گیا تھا، تو ہمیں نیب کو ختم کر دینا چاہیے تھا. جب تک نیب ہے آپ کو ملک نہیں چلے گا، پھر نیب کو ختم کریں. نیب جو ہے وہ اس کے باوجود کام نہ کرے تو پھر تبدیلی تو آنی چاہیے تھی. اور اب اگر نئے صاحب آئے ہیں تو انہیں چاہیے کہ وہ اس جو ہے وہ سست روی کو ختم کرتے ہوئے جو ہے وہ معاملے کو آگے بڑھائیں. ہم سمجھنے سے قاصر ہیں کہ کیوں نیب کو اسکریپ آف نہیں کر سکتے. ونس اگین پولیٹیکل عزائم، قوانین کو اپنی منشا کی کسوٹی پر رکھ کر بنانا، لاگو کرنے کا یہ فقط ایک ادنی سا پہلو ہے. معاملہ تو سیاست کی سالم حیت کے بگاڑ تک جاتا ہے. اسی طرح ہم نے تحریک انصاف کے دور میں یہی سوال پوچھا کہ آرڈیننس فیکٹری بنا دیا آپ لوگوں نے. کیا کہا تب صدر عارف الوی نے؟ ملاحظہ کیجیے. آرڈیننس فیکٹری بنا لیے ہم. آرڈیننس فیکٹری اس وجہ سے بنی ہے، میں پارلیمنٹ سے پوچھ رہا ہوں. اچھا ہوا آپ نے سوال کر لیا. یہ قانون کیوں نہیں پاس کر رہے؟ یہ ملک بغیر قانون کے چلے گا؟ آپ پوچھ رہے ہیں، میں پوچھ رہا ہوں. یہ قانون کے بغیر چلے گا ملک؟ قانون بناؤ. Why don't you work? Why are they fighting it out all the time? They're throwing the kitchen sink at each other. ٹھک آرڈیننس دیتے ہیں نا، اس سے ہماری جمہوریت کی صحت ہمیں پتہ لگتی ہے کہ کتنی افسوسناک کیفیت ہے پارلیمنٹ کی. Do you agree? I am saying it. They should come make laws, یار.
اب یہ آرڈیننسز آئے تو جلدی سے ڈیلیبریٹ کر کو ان کو قانون بناؤ یار. شو ٹو دا ورلڈ دیٹ یو آر دیئر ٹو میک لاز. واٹ آئی ایم سیئنگ از اگر قانون نہیں بنائیں گے تو ملک بند کر دیں کیا؟ پارلیمنٹ کی ذمہ داری ہے قانون بنائے یار. بس میں لڑتے رہتے ہیں. قانون بنائیں آرڈیننس کی ضرورت نہیں پڑے گی. Parliament was a sorry sight yesterday and it is indeed a sorry sight today as well. وہی حالات ہیں جو لڑتے تھے تب کے آرڈیننس فیکٹری ہے. رات کے اندھیروں میں مڈ نائٹ آرڈیننسز پاس کر رہے ہیں اپنے سیاسی حریف کو جکڑنے کے لیے. 5ویں ترمیم ہے یہ نیب کے آرڈیننس میں مگر صرف اور صرف سیاسی عزائم ہیں.